जी नाज़रीन, मैं अपने स्टाफ, अपनी टीम और अपने अदारे के बिहाफ़ पे इस प्लेटफ़ॉर्म पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, किसी चीज़ का इल्म होना ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। मन यूतुल हिक्मा फ़क़द ऊतिया खैरन कसीरा, कि जिसको हिदायत दे दी गई, जिसको रोशनी दे दी गई, जिसको हिकमत सिखा दी गई, उसको एक बहुत बड़ी नेमत दे दी गई। किसी चीज़ का सम टाइम ना जानना भी एक नेमत होता है। तो ये बात मैंने इसलिए की कि मैं इसको बल्कि एक एग्ज़ाम्पल से आपके सामने एक्सप्लेन करने की जसारत करूँगा। एक दोस्त है मेरा, वल्फ़गैंग डेंस, तो टोरंटो में ही है, यहाँ पे ही मेरे साथ रहता है। वो उसकी क्योंकि यहाँ पे लोग समटाइम marijuana वगैरह भी यूज़ करते हैं, उसकी इसी तरह की कुछ एक्टिविटीज़ थी। उसको कुछ लोग आके मिलते थे। मैंने उससे पूछा, ये तुम क्या करते हो? उसने मुझे सख्ती से मना कर दिया। उसने कहा स्टे इग्नोरेंट। तो उसने मुझे यही कहा कि डोंट आस्क क्वेश्चन, डोंट एक्सप्लोर व्हाट आई डू। इसका मतलब ये था कि तुम इग्नोरेंट होगे तो तुम्हें किसी चीज़ का पता ही नहीं होगा, तो महफूज होगे। तुम्हारा जो स्पॉट है, तुम्हारी जो सिचुएशन है, वो किसी इन्वेस्टिगेशन में नहीं जाएगी, एग्जामिनेशन में नहीं जाएगी। अच्छा दोस्त था, ठीक सोचा उसने, लेकिन बात ये है कि सम टाइम ऐसा भी होता है कि किसी चीज़ का जान जाना वो आपके लिए वो बाले जान बन जाता है। हदायत पे होना, रोशनी पे होना, उजालों में रहना, ये आपके लिए कई दफ़ा ऐसा होता है कि आपके लिए वो बाले जान बन जाता है। एक सहाबी ने अल्लाह के नबी से कहा कि मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ। अल्लाह के नबी ने फरमाया, फिर आज़माइशों के लिए तैयार हो जाओ, तुम्हारी तरफ अब आज़माइशें भी आएँगी। तो अल्लाह भी जिससे प्यार करता है उसको किसी न किसी आज़माइश में डाल देता है। इसका मतलब है, अगर किसी शख्स के पास सख्तियाँ हों, अगर वही शख्स इमरान खान की तरह पसे ज़ंदान हो, तो ये ज़रूरी नहीं है कि उसके किसी गुनाह की उसको सज़ा मिली है। ये भी मुमकिन है कि अल्लाह का वो बरगज़िंदा शख्स है, अल्लाह ने उसको अब किसी मखसूस काम के लिए चुन लिया है। तो ये भी एक हकीकत है, इसमें कोई शक तो नहीं कि जब आप हक़ पे होते हैं, जब आप सच्चाई पे होते हैं, तो आपके लिए मसाइल भी बढ़ जाते हैं। पंजाबी की एक कहावत है, अक्ल नहीं थे मौजें मौजा, अक्ल थे सोचे सोचा। तो इसका मतलब है कि अगर आप चीज़ों को समझते हैं, जानते हैं, आप हक़ पे हैं, आप सच्ची बात करते हैं, सच कड़वा होता है, तो आपके लिए मसाइल ही मसाइल हैं हर तरफ। मैं अपनी बात को एक्सप्लेन करने के लिए अंबिया की ज़ात का सहारा लूँगा। हम ये भी देखते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया गया। नबी हैं, वक़्त के पैगंबर हैं, अल्लाह के पसंदीदा शख्स हैं, लेकिन आग में डाल दिए गए। ये तसव्वुर करना भी कितना मुश्किल काम है। याह्या अलैहिस्सलाम पे उन पे आज़माइशें आईं। यूसुफ अलैहिस्सलाम को ज़ंदान में डाल दिया गया और अरसा दराज तक वो कैद में रहे। तो इसी तरह से मैं फ़िरौन के जो जादूगर थे, उन्होंने जब देखा कि मूसा अलैहिस्सलाम ने जो छड़ी फेंकी है और ये उनके जो जितने भी साँप थे उनको ये छड़ी निगल गई है, तो वो सजदा रेज़ हो गए। उन्होंने कहा कि ये जो मूसा अलैहिस्सलाम ने छड़ी फेंकी है, ये जादू नहीं है, जादू को हम जानते हैं। तो उन्होंने, जो फ़िरौन था, उसने कहा कि मैं आपके हाथ-पाँव कटवा दूँगा, जादूगरों को कहा। उन्होंने कहा अब आप जो मर्ज़ी कर लें, हमने जो चीज़ देख ली है, देखने के बाद हम इससे मुँह नहीं मोड़ सकते, क्योंकि हमें पता है, हम इन सारी चीज़ों को जानते हैं, ये जादू नहीं है। फिर बात को आगे मैं बढ़ाता हूँ। ईसा अलैहिस्सलाम के जो 12 हवारी थे, वो सारे के सारे गैर फ़ितरी मौत शहीद हुए, इस दुनिया से गए। तो वो भी अल्लाह के बरगज़िदा लोग थे, जिनका कुरान में बार-बार ज़िक्र आया।
تو اس کا جو کہنے کا مطلب یہ ہے وہ بھی کیونکہ حق کو پہچان چکے تھے، سچائی کو دیکھ چکے تھے، اس لیے ان کے لیے بھی لوٹ کے جانے والا راستہ مخدوش ہو چکا تھا، ممکن نہیں تھا کہ وہ واپس لوٹ کے جاتے حق اور سچ کو دیکھنے کے بعد۔ اصحاب کہف نے بھی اللہ سے مدد مانگی اور وہ غار کے اندر سال ہا سال تک لیٹے رہے، پھر ایک نیا زمانہ آیا، وہ باہر آئے۔ وہ بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ انہوں نے وقت کے ظالم حکمران کے سامنے سرنڈر نہیں کیا، بلکہ اپنے ایمان کو انہوں نے محفوظ رکھا۔ پھر ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اگزامپل ہمارے سامنے موجود ہے، جب ان کے چچا نے حضرت ابو طالب رضی اللہ عنہ نے انہیں کہا کہ بھتیجے یہ دیکھو سرداران قریش آئے ہیں۔ اللہ کے نبی نے پھر بڑی تاریخی بات کی، قصہ مختصر کر کے آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ یہ اگر سورج ایک ہاتھ اور چاند دوسرے ہاتھ میں بھی رکھتے ہیں تو میں وہ بات کرنے سے کبھی باز نہیں ہوں گا جو میں کرتا ہوں، اور وہ بات میں کرتا ہی رہوں گا، حق بیان کرتا ہی رہوں گا۔ شیب ابی طالب بھی ہمارے نبی پہ آیا، عام الحزن بھی آئے، پھر کئی سارے ایسے مواقع آئے کہ ہمارے اللہ کے نبی اکیلے رہ گئے۔ ایک غزوے میں جہاں پہ ایسی دشمن کا حملہ ہوا تیروں کا کہ اللہ کے نبی اپنے چچا حضرت عباس کے ساتھ ہی اکیلے رہ گئے، تو اس وقت بھی انہوں نے کہا تھا کہ میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں اور میں سچا ہوں، میں جھوٹا نہیں ہوں۔ خیر انبیاء کا جو حوصلہ، ان کی استقامت اور ان کی جرت کیونکہ مختلف ہوتی ہے عام انسانوں سے۔ پھر ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جو اہل بیت ہیں ان کو بھی ہم دیکھتے ہیں، مولا علی کو جس طرح شہید کیا گیا، امام حسن کو زہر دے دیا گیا، امام حسین کو ان کو پہلے ہی بتا دیا گیا تھا کہ کربلا میں ان کی شہادت ہوگی۔ وقت کا جو حاکم ہے وہ انہیں کہہ رہا ہے کہ تیرا خون ایک بوڑھے اونٹ کی طرح پتلا ہو گیا ہے اور ان قریب تم مار دیے جاؤ گے۔ ان کو بھی کربلا میں شہید کر دیا گیا۔ تو بات میں کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جو حق کو جاننا، ان کو پہچان لینا، یہ بھی کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کے پاؤں کی بیڑی بن جاتا ہے، آپ لوٹ کے واپس نہیں جا سکتے۔ لوگ اپنی سروں کی فصل تو کٹوا دیتے ہیں، لوگ اپنی جانوں کے نذرانے تو پیش کر دیتے ہیں، لیکن حق بات کرنے سے، حق پہ کھڑے رہنے سے وہ گھبراتے نہیں ہیں۔ تو استقامت جو ہے، رخصت کا راستہ اگرچہ اپنی جگہ پہ موجود ہوتا ہے، لیکن استقامت کی اپنی ایک خوبصورتی ہے، استقامت کی اپنی ایک فضیلت ہے۔ تو آج کا جو پیغام تھا جو میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہ رہا تھا وہ یہ تھا کہ جہالت ہے وہ سم ٹائم آپ کو کئی ساری فتنوں سے بچا لیتی ہے، لیکن حق پہ کھڑا ہونا وہ آپ کو آزمائشوں میں ڈال دیتی ہے، آپ کو مشکلات میں ڈال دیتی ہے۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔